जी नायद और मीडिया के नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद है डी चौक पे, जहाँ पे अमृत आज़ादी मार्च के जो शुरका है वो फाइनली डी चौक पहुँच चुके हैं। यहाँ पे इस्लामाबाद में सिक्योरिटी के बहुत सख्त इंतज़ामात हैं और हर तरफ जो है जो रास्ते हैं वो बंद किए गए हैं। तो इस वक्त हम डी चौक पे ही मौजूद हैं और अभी तक जो है वो ज़िली इंतज़ामिया जो इस्लामाबाद की है उन्होंने इस मार्च को कंटिन्यू करने के लिए, इस मार्च को करने के लिए NOC जारी नहीं किया था। तो हम इसमत रज़ा शाहजहाँ साहिबा के साथ हैं जो इस मार्च की आइकन है, जो इस मार्च की फाउंडिंग मेंबर है, जिन्होंने इसको लीड किया। थैंक यू सो मच। पहले तो ये बताइए कि जो ज़िली इंतज़ामिया ने आपके साथ किया, आपको NOC नहीं जारी कर रहे थे, फिर हुकूमत ने आपको, तो ये क्या पैगाम देती है? देखिए, ये बात तो बिल्कुल वाज़ेह है कि यहाँ पे मजहबी इंतहा पसंद कुव्वतें जो हैं, और वैसे भी जो राइट विंगर्स हैं, भले वो मजहबी हैं या नहीं हैं, वो इस कॉज को नहीं मानते हैं। और रियासत पे ये बात वाज़ेह हो गई कि रियासत हुकूमत वक्त ज़िली इंतज़ामिया वो उनके दबाव में आते हैं। तो NOC इसलिए नहीं जारी किया गया कि तहरीक लब्बैक, लाल मस्जिद, जमीयतुल उलमा इस्लाम, जमीयत अहले सुन्नत वल हदीस और जमात इस्लामी, इन सब ने कहा कि जहां आप होंगे हम आएंगे। इस वक्त हमारे लिए जरूरी बात यह है कि शहर बोला है, शहर ने उस खौफ को तोड़ा है कि लोगों को पैगाम दिया गया कि NOC नहीं है। इसका क्या मतलब? इसका मतलब है नाउ शहर आया, खौफ टूट चुका है, शहर ने अपना पैगाम दे दिया है। इस्लामाबाद ने मुल्क और रियासत को अपना पैगाम दे दिया है। वज़ीर-ए-आज़म हाउस में, सदर हाउस में, पार्लियामेंट में एक रस्मी दावतें की गई खवातीन के हवाले से कि हमारे मुल्क में खवातीन तो बहुत आज़ाद है और ये जो मार्च है ये वैसे कुछ खवातीन का जिसका कोई काम नहीं है। देखें, बात ये मज़ाहमती तहरीक है और आज का दिन मज़ाहमत की अलामत है कोई माइल कलाल जो आज निकलता। ये इस्लामाबाद की औरतें निकली हैं, धड़ल्ले से निकली हैं, नारा लगाते हुए निकली हैं कि नारा हमारा आज़ादी। जो पार्लियामान में प्रोग्राम होते हैं वो रखें अपने पास, उससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। कितनी इनके पास पॉलिसियां हैं और बिलें हैं जो आज तक बंद पड़ी हैं। ना ये शादी के लिए बच्चों की उम्र बढ़ाते हैं, ना ये कोई पॉलिसी लाते हैं। तो हम समझते हैं कि लोगों की तहरीक यही है, ये जो कहेगी वही ठीक है। थैंक यू सो मच। लिए थैंक यू सो मच। आप बहुत घूमी फिरी है, एकेडमिक है, बहुत सारे ममालिक गई हैं, तो पाकिस्तान की औरत को दुनिया की औरत कंपैरिजन में कितनी आज़ाद देखती हो? जी, पाकिस्तान की औरत तो मेरा ख्याल है बाकी सारे ममालिक में जो आदाद शुमार हैं उसके मुताबिक तो मेरा ख्याल है 163 या 62 ममालिक में से हम, मेरा ख्याल है बॉटम से नंबर 8 हैं। तो मतलब दुनिया भर में जो सबसे बुरी हालत है जिस मुल्क, जहाँ जिन समाज में औरतों की, हम पाकिस्तान उन समाजों से, उन ममालिक में शुमार होता है। और हमारे यहाँ बदकिस्मती की बात यह है कि ये पूरा मुल्क, चाहे वो घर हो, वो दफ्तर हो, वो शहर हो, वो देहात हो, वो खेत हो, ये सारे के सारे जो है वो औरतों की मेहनत के ऊपर चलते हैं। लेकिन तमाम सुबह से लेकर रात, नस्ल दर नस्ल मेहनत करने के बावजूद इस समाज ने कभी भी औरत को इंसान नहीं समझा। तो ये हम सब की, क्योंकि देखें औरतें, हम सब ने औरतों से जन्म लिया और औरतों को, जब ये सिर्फ औरत का भी मसला नहीं है, हमारे समाज के अंदर मजलूमों की बेइंतहा लोग मजलूम हैं। कोई गुर्बत से मर रहा है, कोई प्यास से मर रहा है, कोई बेरोज़गारी की वजह से मर रहा है, और इसमें जो सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाले हैं इनमें सबसे ज़्यादा ख़वातीन हैं। पाकिस्तान में एक अदम बर्दाश्त है, इंतहा पसंदी है, मुख्तलिफ ग्रुप से जो ख़वातीन के इस कोशिश को बर्दाश्त नहीं करते थे, पहले भी हुआ। तो इस घुटन में, इंतहा पसंदी के इस डर में, क्या ख़वातीन का ये मार्च करना एक बड़ा कारनामा नहीं है? जी, मेरा ख्याल है कि मतलब अपना इजहार एक ऐसे माहौल में करना जहाँ पर आपको डायरेक्ट डंडे सोटे मारपीट की धमकी हो, ये हमारे समाज की ही अलामत है। ये वो हालत है जिसके अंदर पाकिस्तान की औरत रोज़ जीती है। तो आज ये मार्च करना ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, क्योंकि हमारे समाज की हर औरत हर रोज़ ये जुल्म और ये धमकियाँ और ये खौफ और ये जबर बर्दाश्त करती है। तो मैं तो ये समझती हूँ कि ये जो जुल्म है, ये जुल्म इसलिए होता है और जो जालिम इसलिए बनता है क्योंकि उसके ऊपर जुल्म हुआ होता है। तो हम अगर
عورتوں کے لیے انصاف چاہتے ہیں، ہمیں اس پورے سماج کو انصاف دلانا ہوگا. ہمیں مہنگائی، بھوک، بے روزگاری، ظلم، جنگ، ان سب چیز کا خاتمہ کرنا پڑے گا تاکہ کوئی ایسی حالت نہ پیدا ہو کہ جس میں کسی مرد کو یا عورت کو انسان سے وہ حیوان بنا دیں. اچھا آخری سوال، سوشل میڈیا پہ اور پولیٹیکل سرکل میں ایک اسپیکولیشن پاپولر ہو گیا ہے کہ یہ تو ایلیٹ کی عورتیں، یہ تو امیر ترین عورتیں ہیں، یہ تو ہماری عورتیں ہیں ہی نہیں. اس پہ آپ کیا پیغام دیں گے؟ جی میں تو سمجھتی ہوں کہ ایک تو یہ جو بات ہوتی ہے یہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے کہ یہ سمجھنا کہ یہ بات صرف مطلب ہمارے جلوسوں پہ کیوں ہوتی ہے. آپ پارلیمنٹ کے اندر یہ جو سارے جن کو ہم عوام کے نمائندے کہتے ہیں، ان میں سے ایک مجھے نکال کے بتائیں جو کہ کروڑ پتی نہ ہو. کیا وہ حقیقی معاملوں میں عوام کے نمائندے ہوتے ہیں؟ یہ سوالات ان سے کیوں نہیں ہوتے، پہلی بات. اور دوسری بات یہ کہ اگر یہ جو چارٹر آف ڈیمانڈز ہے اس کے اندر سے کوئی بھی ایک ایسا ہمارا مطالبہ ہو جس سے اس ملک کے اندر کسی بھی عورت کو کہیں پر بھی اختلاف ہو تو پھر میں وہ بات ماننے کے لیے تیار ہوں. لیکن ہماری جد و جہد ہی ہے کہ جن لوگوں کے پاس نسبتاً کھانے پینے کو ہے، تھوڑی سی بولنے نکلنے کی آزادی ہے، وہ کم از کم اپنی آزادی کا استعمال کر کے ان عورتوں کے لیے آواز بلند کریں جو کہ آج یہاں تک اس مارچ میں شرکت نہیں کر سکتے. تھینک یو سو مچ. سر یہ بتا دیں کہ خواتین تو آتی ہے، پاکستانی سماج کی جو خواتین ہیں وہ کتنی آزاد ہیں اپنے فیصلوں میں؟ میرا نہیں خیال کہ یہ سوال جو ہے اگر آپ کسی بھی لیمن سے بھی پوچھیں تو کوئی اس بات کو تسلیم کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے کہ بھئی خواتین ہمارے یہاں کتنا یعنی سپریسڈ ہے، سفوکیشن میں رہتے ہیں. خواتین کی آزادی کا اگر یہ مانی لیا جائے کہ جی ہم ان کو پڑھا رہے ہیں، اسکول کالج میں الاؤ کرتے ہیں، تو یہ کوئی آزادی نہیں ہوتی ہے. آزادی تب ہوگی کہ جب وہ اپنی زندگی کے بارے میں، اپنے زندگی کے بارے میں فیصلوں میں آزادی ان کو حاصل ہو اور وہ کچن سے لے کے مارکیٹ تک اس ہر چیز میں اس کے رائے شامل ہو، تو تب آزادی کہیں گے. رکاوٹیں کڑی کرنا، انوسی نہ دینا، یہ کون سی ذہنیت ہے؟ کیا ہم خاتون کے آزادی سے ڈرتے ہیں مرد؟ جی یہ تو بات ہے نا، یعنی جو پاور ہے اصل، یعنی جو پیٹریارکی جسے ہم کہتے ہیں، پیٹریارکی کوئی جنس کی بنیاد پہ نہیں ہوتا ہے. پیٹریارکی ایک پاور ہوتا ہے، اور جو پاور کو جب آپ جو بھی فورسز، جو بھی وائسز چیلنج کرتے ہیں تو وہ اس سے ڈرتے ہیں. مرد ہمیشہ سے یہ خوفزدہ رہتا ہے کہ مجھ سے یہ جو میرے میسکولینٹی کے پاور ہے اس کو کوئی نہ چھینے، میری ہیجمنی رہے. اور وہ ہر چیز کو، اور خاص طور پر جو رولنگ کلاس کے جو مرد ہے جو ایلیٹ پاور کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، وہ تو کبھی بھی تیار نہیں ہوگا کہ اپنے پاور جو ہے وہ اس کو شیئر کرے یا اس کو کوئی چیلنج کرے. تو اس لیے وہ اپنے انسٹرومنٹ کے ذریعے سے، اداروں کے ذریعے سے، بیوروکریسی کے ذریعے سے، میڈیا کے ذریعے سے پھر ان وائسز کو مفل کرتے ہیں جو ان کو چیلنج کرتے ہیں. شکریہ، تھینک یو. اس مارچ میں ہمارے ساتھ ایک نوجوان موجود ہیں، اس سے ہم پوچھتے ہیں. شبیر صاحب، آپ یہ ایک تاثر جاتا ہے کہ خواتین کا مارچ ہے تو خواتین آتے ہیں، اس میں تو مردوں کی بھی ایک کثیر تعداد ہے، کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ تو عبداللہ صاحب بہت خوشی کی بات ہے کہ آج کل پاکستان کے مرد بھی اس قابل ہو گئے کہ وہ اپنے خواتین کو اس طرح کے مارچ میں سپورٹ کرتے ہیں. اور یہ اصل میں معاملہ ہی مردوں کا ہے، کیونکہ مردوں سے ہی گلا ہے ان کو، تو مرد کیوں نہ اس میں شرکت کر لے. مرد ان خواتین کو سنے، مرد ان خواتین کے مسائل کو سنے اور اس پہ سوچے کہ کیوں آج ہماری خواتین اس بات پہ مجبور ہو گئی ہے کہ وہ چوکوں میں آتی ہے، وہ مارچ کرتی ہے، وہ بینرز اٹھاتی ہے، اپنے حق مانگتی ہے. کیوں نہ ہم آئین کے مطابق، مذہب کے مطابق ان کو اپنے سارے حقوق دے دے تاکہ ان کو مارچ نہ کرنا پڑے. کیا پاکستانی مرد خواتین کی آزادی سے ڈرتے ہیں؟ ایک حساب سے بالکل ڈرتے ہیں، کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ اگر ہم نے خواتین کو برابر کے حقوق دے دیے تو شاید یہ معاملہ یا سوسائٹی بہت ہی ڈسٹرب ہو جائے گی. لیکن ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ اس کے بغیر کوئی اور چارہ نہیں ہے. ہم نے خواتین کو ترقی دینی ہے، ایکول رائٹس بھی دینے ہیں، وہ قانون کے مطابق دے دو. مرد بھی اپنا کام کرے گا، خاتون بھی اپنا کام کرے گی، تو یہ معاشرہ تبھی ترقی کر سکتا ہے. شکریہ، تھینک یو.